सोचो एक ऐसी चीज जो तुम्हारे ब्रेन का कंट्रोल ले ले, तुमसे तुम्हारी विल पावर छीन ले, तुम्हारे रिलेशनशिप्स को बर्बाद कर दे और तुम्हें अंधेरे में डाल दे बिना किसी आवाज के। और सबसे दुख की बात यह है कि तुम्हें पता भी नहीं चलता कि तुम उस चीज के एडिक्ट बन चुके हो। ये कोई ड्रग नहीं है या कोई अल्कोहल नहीं है, ये है पोर्न। आज के डिजिटल दौर में जहां एक क्लिक पे दुनिया भर का कंटेंट मिल जाता है, वहां पोर्न एक ऐसी चीज बन चुकी है जो हर एज ग्रुप के लोग सीक्रेटली कंज्यूम कर रहे हैं। लेकिन इसका नतीजा क्या हो सकता है, उसका नशा, उसका गिल्ट, उसकी डिस्ट्रक्शन, वो किसी को नजर नहीं आती। लेकिन इस वीडियो में मैं तुम्हें सब कुछ बताऊंगा, बिना फिल्टर के, बिना शुगर कोट किए। क्या पोर्न तुम्हारा ब्रेन खराब कर सकता है? एडिक्शन कैसे होती है? इस्लाम इसमें क्या कहता है? और अगर तुम एडिक्टेड हो तो क्विट कैसे करें? हर चीज आज इस वीडियो में आप जानेंगे। तुम्हारा ब्रेन एक पावरफुल मशीन है, लेकिन इसका भी एक सिस्टम होता है। जब तुम कोई एक्साइटिंग या प्लेयरेबल चीज एक्सपीरियंस करते हो, जैसे चॉकलेट खाना, म्यूजिक सुनना या किसी से प्यार करना, तो तुम्हारा ब्रेन एक केमिकल रिलीज करता है जिसका नाम है डोपामिन। डोपामिन एक फील गुड केमिकल है और इसका काम होता है तुम्हें मोटिवेट करना कि ये चीज दोबारा करो। लेकिन जब तुम पोर्न देखते हो तो डोपामिन का सैलाब आ जाता है, इतना ज्यादा कि तुम्हारा ब्रेन कंफ्यूज हो जाता है। तुम्हारा ब्रेन समझता है कि तुम किसी रियल मैटिंग एक्सपीरियंस में हो, लेकिन रियलिटी में तुम सिर्फ स्क्रीन देख रहे होते हो। टाइम गुजरने के साथ साथ क्या होता है, तुम्हारा ब्रेन डिसेंसिटाइज हो जाता है, मतलब एबनॉर्मल चीजों से प्लेजर नहीं मिलता। तुम्हें ज्यादा इंटेंस, हार्डकोर, डिस्टर्बिंग कंटेंट चाहिए होता है, जिससे डोपामिन का लेवल वापस वैसा ही हो जाए। और ये ही है एडिक्शन का स्टार्ट। साइंस के मुताबिक पोर्न एडिक्शन का ब्रेन स्कैन ऑलमोस्ट ड्रग एडिक्ट्स जैसे दिखाई देता है। सेम पाथवे, सेम रिवॉर्ड सिस्टम डैमेज, सेम डोपामिन इम्बैलेंस। ये सिर्फ साइकोलॉजी नहीं, न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम भी बन सकता है। अब तुम सिर्फ एंजॉय नहीं करते, तुम्हें जरूरत होती है, और जब ना मिले तो एंजाइटी, स्ट्रेस, रेस्टलेसनेस शुरू हो जाती है। इस तरह का क्रॉनिक ओवर स्टिमुलेशन तुम्हारी मेमोरी, फोकस और डिसीजन मेकिंग एबिलिटीज को भी इम्पैक्ट करता है। मतलब स्कूल हो या काम, हर जगह परफॉर्मेंस डाउन होती रहती है। पोर्न एडिक्शन का पैटर्न सेम होता है जैसे कोकेन, हीरोइन या निकोटीन का होता है। पहले उसे फॉर फन यूज किया जाता है, फिर प्लेजर, फिर कंपल्शन, फिर रिग्रेट, फिर शेम, और फिर अगेन उसे टू एस्केप फ्रॉम शेम। इस साइकिल को कहते हैं शेम साइकिल, और ये सबसे ज्यादा डैमेजिंग पार्ट है पोर्न एडिक्शन का। जब तुम हर दिन या हर दूसरे दिन पोर्न देखते हो, तुम्हारा ब्रेन नेचुरल डोपामिन प्रोडक्शन बंद कर देता है। इसका मतलब रियल लाइफ बोरिंग लगती है, तुम्हें रियल लोग, रियल रिलेशनशिप्स, रियल इंटीमेसी सब फेक लगती है। और जब ये डोपामिन बर्न आउट होता है तो सिम्टम्स होते हैं लाइक डिप्रेशन, लो मोटिवेशन, नो सेक्सुअल इंटरेस्ट in real life, erectile dysfunction, even in teens, brain fog, lack of confidence, और सबसे डेंजरस पार्ट porn induced erectile dysfunction। आजकल 18 से 20 साल के बॉयज रियल इंटीमेसी एंजॉय नहीं कर पा रहे because their brain is wired to pixels not people। ये कोई मजाक नहीं, मेडिकल साइंस इसे बिहेवियर एडिक्शन कहती है, जो सेम ब्रेन रीजन को इफेक्ट करता है जो कोकीन करता है। अब बात करते हैं इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से। इस्लाम इस इशू को सेंचुरीज पहले ही एड्रेस कर चुका है, कुरान और हदीस दोनों में। पोर्न सिर्फ पर्सनल प्रॉब्लम नहीं है, ये सोशल एपिडेमिक बन चुकी है। सबसे पहले रिलेशनशिप्स बर्बाद हो रहे हैं। जब कोई बंदा या बंदी पोर्न
دیکھنے لگتے ہیں ان کے ایکسپیکٹیشنز ریئل انٹیمیسی سے ان ریئلسٹک ہو جاتے ہیں. ان کو لگتا ہے کہ ریئل لائف بھی پورن جیسی ہوتی ہے لیکن ایسا نہیں ہوتا. اور جب ایکسپیکٹیشنز میچ نہیں کرتے تو فرسٹریشن، فائٹ اور ایون ڈائیورس تک بات چلی جاتی ہے. اسٹیٹس کے مطابق 56% آف ڈائیورس ان امریکہ مینشن obsessive porn use as a key reason. Porn promotes objectifications. لوگ دوسروں کو صرف سیکشول آبجیکٹ کے طور پر دیکھنے لگتے ہیں. چائلڈ پورن اور وائلنٹ پورن کے نمبرز دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں جس کا مطلب یہ انڈسٹری اور بھی ڈارک بن چکی ہے. اور سب سے دکھ کی بات یہ ہے چلڈرن ایز ینگ ایز 8 بھی ایکسیڈنٹلی پورن دیکھ لیتے ہیں. ٹک ٹاک ایڈز، پاپ اپس ایوری ویئر اٹس بینگ پشڈ. یہ جنریشنز کے لیے سائلنٹ کلر ہے. پورن چھوڑنا مشکل ہے لیکن امپاسبل نہیں. اب بات کرتے ہیں ہاؤ ٹو کوئٹ. پورن دیکھنا کیسے بند کریں. پورن چھوڑنا مشکل ہے لیکن ناممکن نہیں. اسٹیپ بائی اسٹیپ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ آپ پورن کو کیسے چھوڑ سکتے ہیں. نمبر 1 ایکسیپٹنس. سب سے پہلے ایکسیپٹ کرو کہ پرابلم ہے. شیم مت فیل کرو. ملینز لوگ اس پرابلم سے گزرتے ہیں. نمبر 2 بلاک ایکسیس. پورن بلاکرز انسٹال کرو. ایپس لائک بلاک سائٹس، کنوینئنٹ آئیز یا اکاؤنٹیبل ٹو یو تمہاری مدد کر سکتے ہیں. نمبر 3 ہیبٹ ریپلیس کرو. جب ارج آئے ڈسٹریکٹ ہو جاؤ. کولڈ شاور، واک، ایکسرسائز یا کسی فرینڈ سے بات کر لو. نمبر 4 نو PMO چیلنج. ٹرائی 30 days اور 90 days. نو پورن، نو ماسٹربیشن، نو orgasm. یہ چیلنج ڈوپامین سسٹم ریسیٹ کرتا ہے. نمبر 5 ڈیلی روٹین بنائیں. مارننگ واک، جرنل رائٹنگ، قرآن ریسائٹنگ اور پروڈکٹیوٹی ٹولز یوز کرو. نمبر 6 اسپرچول ریکنیکشن. اللہ سے ہیلپ مانگو. سنسیئر توبہ کرو. صلاح ریگولر رکھو. رمضان کے مہینے میں فاسٹ کرو تو اس ایڈکشن پہ کنٹرول مل سکتا ہے. نمبر 7 کمیونٹی. کسی اکاؤنٹیبلٹی پارٹنر سے بات کرو. ریڈٹ پہ نو فیک کمیونٹی بھی اویلیبل ہے جہاں لوگ سپورٹ کرتے ہیں. نمبر 8 سیک تھراپی. اگر پرابلم انٹینس ہے تو سائیکولوجسٹ یا اسلامک کاؤنسلر سے بات کرو. یہ ویکنس نہیں وزڈم ہوتی ہے. اور سب سے امپورٹنٹ ریپلیس از ناٹ دا اینڈ. ہر بار جب گرتے ہو اٹھنا سیکھو. یہ جہاد ہے اور ہر جہاد کا ریوارڈ ہوتا ہے. اور دنیا کا سب سے چھپا ہوا لیکن سب سے زیادہ ڈینجرس ایڈکشن ہے. لیکن تم اکیلے نہیں ہو. تم لڑ سکتے ہو. تم جیت سکتے ہو. تمہارا برین ہیل کر سکتا ہے. تمہارا ہارٹ واپس زندہ ہو سکتا ہے. خدا تمہیں چھوڑتا نہیں. تم بس ایک قدم لو وہ تمہاری طرف دوڑتا آتا ہے. اور یاد رکھو یو آر ناٹ ارجز، یو آر یور چوائس. اگر تمہیں یہ ویڈیو ہیلپ فل لگا ہو تو کسی فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کرو جسے اس کی ضرورت ہو. یو آر واچنگ ڈیکوڈنگ انسائٹس. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.